अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सरसब्ज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इफ्तिखार हसन। नाजरीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की मेजर क्रॉप कॉटन पर कि कपास जिसको वाइट गोल्ड कहा जाता था वो कहाँ गया है, इसकी ज़वाल की वजूहात क्या हैं। पाकिस्तान में एक वक्त ये था कि हम अपनी ज़रूरत से भी ज़्यादा कॉटन पैदा कर रहे थे, लेकिन अब हमें तकरीबन 70% कॉटन बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ रही है। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और इस कपास से हम सबसे ज़्यादा ज़र मुबादला कमाते हैं। ये एक बहुत अफसोसनाक बात है। इसी पर आज गुफ्तगू करेंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं और कैसे हम कॉटन रिवाइवल कर सकते हैं, क्योंकि रिवाइवल के बगैर हमारा गुजारा नहीं है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मईशत में इसका किरदार है। मेरे आज के जो मेहमान मौजूद हैं मेरे साथ गुफ्तगू के लिए, उनका तारफ़ करवा दूँ। ख्वाजा मोहम्मद इलियास साहब हैं, आप सनतकार हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री को देखते हैं। आपका बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब। मेरे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर ज़ाहिद महमूद साहब, डायरेक्टर कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट मुल्तान हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। तीसरे मेहमान मुदब्बिर हुसैन शाह साहब हैं, आप ज़रिए तजज़ियाकार हैं, शाह जी आपका भी बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगा, क्योंकि आपकी टोटल जो इंडस्ट्री है चलती ही कॉटन पे है, तो आप इससे ज़्यादा बाखबर हैं। कितनी हमारी ज़रूरत है और कितना हम बाहर से मंगवा रहे हैं और कितना हम लोकल पैदा कर रहे हैं? इससे कबल कि मैं बताऊं कि हमारी ज़रूरत क्या है, हम कितना ले रहे हैं, मैं आपको ये बता दूं कि एक ऐसा वक्त भी था 80s में, हमने ये अपनी कॉटन क्रॉप पूरी करने के बाद, जितनी हमें ज़रूरत थी खपत करने के बाद, हमने चाइना में एक्सपोर्ट की और स्पेशल ट्रेन हमारी मुल्तान से यहाँ से गई लोड होके और वहाँ पे बाकायदा बड़ा इस्तकबाल किया गया और वहाँ इंडिया में भी इस्तकबाल किया गया, सॉरी चाइना में भी इस्तकबाल किया गया। वो हमारी चाइना इतनी पसंद की गई रुई कि वो फिर वो जिन्होंने पहले हम गवर्नमेंट ने भेजी थी वो खुद डायरेक्ट हमारे पास आए, हमारे फैक्ट्री में चक्कर लगाया और ख़ुद डायरेक्ट वो आके हमसे माल लेकर गए। वो वक्त भी था। तो अब आप ये अब आपका सवाल ये है कि हम कहाँ से ज़वाल पज़ीर हुए हैं। सबसे पहले कि ये क्लाइमेट का डिफरेंस जो आता है उसकी वजह से हमें बड़ा नुकसान हुआ है। अब आप ये देख लें, पिछले साल हमारी क्रॉप अगस्त तक बहुत अच्छी आ रही थी, अचानक क्या हुआ, बारिश हुई, उसकी वजह से हमारी क्रॉप ख़राब हो गई। दूसरा मसला हमारे लिए ये बहुत बना हुआ है कि पहले हमारा माल बोरों में आता था, पटसन के बोरों में, अब ये खुली कपास आ रही है। खुली कपास में नुकसान ये होता है कि दरमियान में जो मिडल मैन है, जो वहाँ ज़मींदार से माल लेता है, वो अगर उसको नफ़ा होता है तो ठीक है, वरना वो क्वालिटी को जाम बुझ के ख़राब करता है, ख़राब करके उसमें पानी भी डालता है, मॉइस्चराइज करता है। वो हम मॉइस्चर काट भी लेते हैं, लेकिन उसका नुकसान तो फिर अल्टीमेटली मिल्क भी जाता है ना, जो कुछ भी हम कर लें। दूसरा मसला में जो मेन आ रहा है ना, वो ये आ रहा है कि इस वक्त 90s से शांगली शुरू हो गई है माल में, यानी जो ज़मींदार माल जमा कराता था चूनियों से, उनको 10 पैसा मिलता था। ज़मींदार को यह लालच आ गई कि हमने इतना अच्छा माल हमारा बनता है, साफ़ सुथरा माल है, हम बेचते हैं फ़र्ज़ कर 1 रुपये में, ये हमारा बाहर जाके बेचते हैं 12 आने में, हम ये क्यों काम करते हैं। उन्होंने उन पर बजाय ये शीशा देने के मजदूरी देने शुरू कर दी, चुनाई की। उस पर नुकसान ये हुआ कि उन्होंने फिर उस क्वालिटी का ख्याल न किया, उसमें हर किस्म का वो सांगली जो भी वहाँ की जो भी था सब चीज़ मिला के, चूँकि माल तुलता था, तो वो उस पर ज़मींदार ने परवाही न की। वो इस बात से खुश था कि मेरे पास माल तो पूरा आ रहा है। इस वक्त जो हमें ज़्यादा मसला जो बना है ना क्वालिटी में, वो दो चीज़ें मेन है। एक सांगली है, जो इतनी ज़्यादा ट्रैश आ जाती है, कहाँ हमारे पर आती थी मिलों की रिकवरी 88% उससे कम हो के अब 82% पे आ गई है। मैक्सिमम बहुत भी कोई अच्छा ले ले तो 83% है। वो क्या वजह है, हम ट्रैश तो काट लेते हैं मिल से, जमा जिन्नर से माल लेते हैं, लेकिन जब वो मिल में जाता है तो मशीनें तो नहीं काट सकती, मशीनों में जाते हैं तो उसकी जो रुकावट आती है वो सारे उसकी एवरेज ख़राब हो जाती है। अब ये तो ये नुकसान ये हो जाता है। उसके बाद फिर आगे जब हम एक्सपोर्ट करते हैं बाहर धागे को या लोकल मिलों को देते हैं, वो अलग उसका लेते हैं, डिस्काउंट लेते हैं। पहले महकमा ज़राअत वाले इस पर बड़ी मेहनत करते थे, जाके देखते थे। अब कोई कुछ ख़त्म हो गया सिलसिला, कोई भी नहीं देखने वाला। सबसे पहले ये किया जाए कि वहाँ जो सांगली मिल की आ रही है वो नहीं आनी चाहिए। ये तो है मेन आप समझते हैं ये चीज़ें हैं नहीं, ये बहुत ज़्यादा बड़ी अहम है। हम हर प्लेटफार्म में, मैं ख़ुद इस्लामाबाद जनरल मुशर्रफ साहब ने बुलाया था स्पेशल हमें वहाँ पे कराची इस्लामाबाद में, मैंने उनको वहाँ पे ये बावर करवाया था, तो उन्होंने बड़ी मेहरबानी की। हफ्ता 10 दिन तो बड़ा अच्छा मसला ठीक हो गया, उसके बाद छुट्टी, कुछ भी ना हुआ। फिर जब से ये खुले माल आने शुरू हुए हैं, वो भी हमारी क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। अब आप ये पूछ रहे हैं कि हमारी क्रॉप कहाँ में 1.5 करोड़ पे थे और कहाँ आज 5 मिलियन पे आ गए हैं। उसकी मेन वजह मैं पहले सबसे मैं बताया, नहीं तो क्लाइमेट का मसला है। दूसरा सबसे बड़ा मसला जो है ना, इस वक्त हमारी 2 चीज़ें बड़ी अहम है। एक, हमारे पास जो बीज आ रहा है वो बीज बहुत नाक़िस है, इंतहाई नाक़िस है। पहले इस बीज पे बड़ी मेहनत होती थी। हमारे जितने ये मेरे साथ बैठे हुए डॉक्टर साहब ये भी एग्री करेंगे
کہ یہ چونکہ یہ اس وقت محکمہ کے گورنمنٹ کے پاس تھا، یہ بڑا خیال کرتے تھے، جب تک وہ 80% سے اوپر نہیں ہوتا تھا ذمہ دار کو نہیں دیتے تھے۔ اب جب سے یہ پرائیویٹ اب کمپنیاں آئی ہیں، اب کوئی پرواہ نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سیڈ کا مسئلہ ہے ہاں، یہ پرائیویٹ کمپنیز کی وجہ سے ہے؟ بالکل 100% اس کی وجہ سے ہے، کیونکہ وہ کبھی دھیان ہی نہیں کرتے، پرواہ ہی نہیں کرتے، ان کو کیا ہے جی، وہ تو اپنا نفع کو دیکھتے ہیں۔ سر سیڈ کے حوالے سے بات کریں گے، ڈاکٹر زاہد صاحب ڈائریکٹر کاٹن ریسرچ ہیں اور پاکستان کے نامور بریڈر ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ خالد صاحب نے بڑی تفصیلی گفتگو کی ہے اور اس میں بہت ساری چیزیں وجوہات بتائی ہیں، جس میں کلائمیٹ چینج بھی ہے، کوالٹی کا مسئلہ بھی ہے، سانگلی کا ایشو بھی ہے، اور ان میں سب سے بڑا مسئلہ کاٹن سیڈ ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ میں تھوڑا کاٹن کا بتا دوں کہ مسائل جو ہمارے کلائمیٹ چینج کا آپ نے کہہ دیا صحیح ہے، لیکن ایسی بات ہے کہ جہاں اگر ایوریج ڈے ٹیمپریچر 32 سے ابو ہو جائے تو وہاں پہ جو ریشے کی بناوٹ ہے نا وہ رک جاتی ہے، یعنی کہ دھاگا بننا بول کے اندر رک جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو ہمارا جو ایوریج ٹیمپریچر ہے اب 36 ہے، یعنی کہ اصولی طور پہ کاٹن نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ ہماری کاوشیں ہیں بریڈرز کی، پورے ملک میں ہم جو محنت کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ہم اسی ٹیمپریچر پہ میکسیمم ییلڈ والی ورائٹیز دے رہے ہیں، دی گئی بھی ہیں۔ تو جو اس کا ایشوز 10-15 سال سے کوئی ایسی ورائٹی نہیں ڈاکٹر صاحب کیسی آپ کہہ رہے ہیں؟ جو پوٹینشیل وائز جس نہیں، کی پوٹینشیل وائز صحیح ہے، ہم جو بھی ورائٹی دیتے ہیں اس کا پوٹینشیل 40 سے 50 من کم از کم رکھا جاتا ہے۔ تو اب میں بتانے لگوں کیسے، تھوڑا 1 منٹ مجھے دے دیں۔ تو اب ایک ہی بیج اگر میں ایک فارمر کو دوں نا وہ لیتا ہے 5 من پیداوار، اگر وہی بیج دوسرے کو دوں نا وہ 50 من لیتا ہے۔ تو یہ 45 من کا جو گیپ آ رہا ہے نا، اس کو ہم ریکور اگر کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آ جائے گی۔ تو یہ ہے مس مینجمنٹ کا مسئلہ۔ 45 من کا اتنا فرق آپ بتا رہے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے ہی ہے، یہ حقیقت یہی ہے۔ نہیں تو اس کو کیسے میں بتانے لگوں اگر تھوڑا، مثلا اگر ہم کہتے ہیں کہ آپ نے سپرے نہیں کرنا، اب میں پچھلے 3 سال سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کو جب سوئنگ کرنی ہے تو کھاد بالکل نہیں ڈالنی، تو یہ ایک فیکٹ ہے۔ ہاں، تو فیکٹ ہے، اگر آپ جو ڈالیں گے پہلے تو آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گی، اور جس کی وجہ سے فارمر ہمارے چھوڑتے جا رہے ہیں۔ ہماری ملکی پیداوار ہے نا، یہ ہمارا ایریا کم ہونے کی وجہ سے کم ہو رہی ہے، کہ ہمارا ایریا ہر سال صرف پنجاب سے 10 لاکھ ایکڑ تقریباً کم ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی بات درست ہے، تو وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے۔ میرے یہاں آپ کو سوال یہ ہے کہ جو ایریا کم ہو رہا ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کسان کو فائدہ نہیں ہوتا، وہی میں بتا رہا ہوتا ہے، وہ متبادل فصلوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ اگر آپ جتنی کاسٹ آف پروڈکشن ٹوٹل ہے اس کا 50% صرف 2 چیزوں پہ آتی ہے، ایک فرٹیلائزر پہ اور دوسری آ رہی ہے پیسٹیسائڈ پہ، اور اگر ہم اس کو پراپر ٹائم پہ یوز نہ کریں گے تو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن تو بڑی رہے گی، لیکن ہماری جو انکم ہے وہ نہیں بڑھ سکتی۔ مثلا اگر آپ نے کھاد پہلے ڈال دی ہے وہ ضائع جائے گی، اور اگر سپرے آپ نے وقت سے پہلے کر دیا ہے تو وہ بھی ضائع جائے گا۔ تو دونوں صورتوں میں ہماری کاسٹ آف پروڈکشن بڑھتی جائے گی اور جو ہماری انکم ہے وہ کم ہوگی۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ جو کاٹن ہے یہ 0 فائٹ پلانٹ ہے، یعنی کہ صحرا کا پودا ہے، اس کو پانی کم سے کم چاہیے اور ڈرائی ایٹماسفیئر چاہیے۔ تو ہم اگر ایک سائڈ پہ گنا لگا دیں، ایک سائڈ پہ مکئی لگا کے، ایک سائڈ پہ رائس لگا کے، اور درمیان میں 1 ایکڑ کاٹن کا لگا کے کہیں کہ بریڈر نے اچھی ورائٹی نہیں دی، تو یہ بالکل ایک غلط تاثر ہے۔ میں بتانے لگوں کہ یہ اس ماحول میں اچھی پرفارمنس نہیں دے سکتی۔ اگر جہاں بھی نمی زیادہ ہوگی یہ پودا اچھا پرفارم نہیں کر سکتا۔ تو یہ مین وجوہات بنی ہیں، جو ہمارا ایریا کم ہوتا جا رہا ہے، اور ایریا کے ساتھ ہی پروڈکشن بھی، کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہے۔ میں نے پچھلے سال کمپیئر کیا تھا انڈیا کے ساتھ اور چائنا اور اپنا، جو ہمارے ہمسائے ملک ہے، تو اس میں ہماری سب سے زیادہ کاسٹ آف پروڈکشن 72,000 اس وقت، اب یہ اس سال کی جو ہے نا وہ 92,000 ہے پر ایکڑ۔ تو ہماری جو لینٹ ہے اس سال بک رہی تھی 195 روپے پر کے جی، اور چائنا کا خرچہ تھا 70,000 پر ایکڑ اور اس کی لینٹ 274 روپے پر کے جی بکتی ہے۔ انڈیا کا خرچ تھا 18,000 روپے پر ایکڑ، 18,000، تو اس کی 276 روپے پر کے جی لینٹ بکتی۔ تو یہ ڈیفرنس ہے جس سے ہماری جو فارمر کی، کاٹن گروور کی انکم کم ہو رہی ہے اور وہ اس کو چھوڑتا جا رہا ہے۔ تو اگر ہم اس کو پراپر اس کی زوننگ کر دیں، ایک پہلا سٹیپ زوننگ کا کر دیں اور کاسٹ آف پروڈکشن کو کم کریں، یا اس کی کوئی منیمم پرائس رکھ دیں۔ اب اس کی تو پرائس ہے ہی نہیں، کبھی یہ 2200 پہ بک رہی ہے، 2700 پہ بک رہی ہے، 5000 پہ بک رہی ہے۔
आप समझते हैं कि स्पोर्ट प्राइस होना ज़रूरी है? जी, इंटरवेंशन प्राइस कह लें, सपोर्ट ना करें। अच्छा। यानी कि मिनिमम प्राइस ये होगी उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के हिसाब से। अगर हम वो नहीं करेंगे डॉक्टर साहब, तो ये आपने कॉटन ही नहीं, कोई क्रॉप भी नहीं हो सकती नहीं, अगर अब उसको आपने प्रॉफिट ये नहीं हो 3 रहा। मेन चीज़ें बताई हैं। जी जी। एक आपने कहा है कि ये जोनिंग कर दें। क्रॉप जोनिंग ज़रूरी है, हाँ जी, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कॉस्ट कम ऑफ करें प्रोडक्शन कम हो, बस। और तीसरी है स्पोर्ट प्राइस, जी, ताकि किसान को पता हो कि बिल्कुल उसकी मेन कॉटेज तो इतने यही की। है कि इंटरवेंशन मतलब प्राइस। शाह साहब, आपने बात सुनी ख्वाजा साहब की भी और डॉक्टर साहब की भी। आप क्या समझते हैं कि आप एक बड़ी गहरी नज़र रखते हैं स्पेशली कपास पर, पाकिस्तान में कपास की कमी की वजूहात क्या हैं, कैसे हम कपास को बेहतर कर सकते हैं, और आप समझते हैं कि मेजर क्रॉप हमारी कॉटन है और इसकी सर वजह से जी, मुल्क की मईशत को नुकसान हुआ है? मेजर क्रॉप नहीं है हमारी, मेजर एक्सपोर्ट भी इसी के ऊपर है। पाकिस्तान की टेक्सटाइल के टोटल जो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट है उसका 65% जो हिस्सा है वो इसी से टेक्सटाइल से जाता है, और जो टेक्सटाइल का खाम माल है वो काटन है। अब आप ये देख लें, काटन ना होने की वजह से हमने 800 अरब रुपए की काटन इंपोर्ट कर रहे हैं इस साल, इस माली साल में 800 अरब रुपए। 800 अरब रुपए। आप अब यकीन करें, हमने IMF से अभी 50 करोड़ डॉलर का लिया, उसको हम खुशियां मना रहे हैं। दूसरी साइड पे हम इतना बड़ा मतलब पैसे खर्च कर रहे हैं काटन इंपोर्ट करने के लिए ताकि हमारी मिलें चलें। काटन के ऊपर तो सर हमें एमरजेंसी लगानी पड़ेगी। 800 जी अरब हाँ, बहुत बड़ी रकम है जो हम ये हमारे import कर रहे हैं। अदारे बिल्कुल फेल हो गए हैं सर, कोई हमारे पास सीड नहीं है। और दूसरी वजह ये है कि हमारे पास, क्योंकि जब प्राइवेट सीड कंपनियों के पास गया तो उन्होंने एक अजीब काम शुरू किया। उन्होंने काम ये शुरू किया कि उन्होंने किसान का मूड बना दिया कि जनाब आपने मोटे जो उसका बिनोले वाला ना सीड लेना है आपने। उससे क्या हुआ कि वो मल्टीप्लाई वही होना शुरू हो गया। यानी कि उसमें जो हमारे पास काटन है वो सबसे कम यील्ड है इस वक्त दुनिया में, 20% भी नहीं है। पाकिस्तान की काटन की जो यील्ड है ना, 100 किलो काटन सबसे अगर कम पैदावार हमारी वैरायटी की। नहीं पैदावार तो है, चले हम पैदावार मान लेते हैं, इतनी हमारी कम पैदावार नहीं है। उसमें से रेशा कम निकलता है, यानी कि फाइबर कम निकलता है। अच्छा। 100 किलो फुटी में से इस वक्त सिर्फ 20 किलो बामुश्किल काटन निकलती है, बामुश्किल। ये तो हमारे जीनर वही जो ख्वाजा साहब ने पहले बताया कि वो नमी डाल देते हैं, ट्रैश, उसकी वजह से हमारी यील्ड बढ़ जाती है। अव्वल हमारे पास नहीं है यील्ड, उसकी वजह से हमें नुकसान हो रहा है। हमारा जीनिंग सेक्टर बैठ गया है जिस पर अरबों रुपया खर्च हुआ हुआ है, हमारा किसान बैठ गया है, हमारा टेक्सटाइल सेक्टर बैठ गया है, इसी वजह से कि जितना हम प्रॉफिट कमा रहे हैं उतना तो हम बाहर से इंपोर्ट करके खर्च कर रहे हैं। नहीं, आप समझते हैं कि पाकिस्तान में कॉटन ना होने की वजह क्वालिटी की वजह है? जी सर जी, क्वालिटी वजह ये है कि हमारे पास सीड ही नहीं है। अच्छा, हम सीड बना ही नहीं सके। अभी डॉक्टर साहब ने पिछले ये 10-15 साल में इनके अदारे ने जितने भी अच्छे सीड बनाए हैं वो मल्टीप्लाई नहीं हुए पाकिस्तान में। ये नहीं है कि इन्होंने मेहनत नहीं की। डॉक्टर साहब ने 3 बड़ी वजूहात बता दी हैं। नहीं आप इन असल वजूहात वजह से- नहीं, आप इन ये वजूहात से सर जी, वाकिफ इन्होंने नहीं। डॉक्टर साहब ने ये वजह नहीं बताई कि जो इन्होंने अच्छे सीड दिए हैं वो मल्टीप्लाई नहीं हुए। पंजाब सीड कारपोरेशन उनको मल्टीप्लाई नहीं किया, प्राइवेट सेक्टर ने उसको मल्टीप्लाई नहीं किया, वो सीड खत्म हो गए हैं। अब इन्होंने एक सीड जो अब इस दफ़ा ये लॉन्च कर रहे हैं, पहली दफ़ा इन्होंने उस सीड के बारे में ये दिया है कि भी इसके रेशे की लंबाई ये होगी। इससे पहले ये भी नहीं देते नहीं, थे। अब तो सीड एक्ट पास हो गया तो उसकी वजह से जारी जी, बात जी। है। और ब्रीडर राइट्स सर वो तो देखिए ये सारी मुस्तकबिल की बात नहीं, है, ब्रीडर माजी राइट्स भी में। दे दिए हैं ना, तो इससे जारी बात है ब्रीडर जो है वो सिक्योर हो गया कि उनकी वैरायटी का उनको कोई ना कोई बेनिफिट भी मिलेगा। तो जारी बात सर ये हमारे पास तो कोई वैरायटी है नहीं। जैसे हम अमेरिका से कॉटन लेते हैं, उनके पास पीमा है, कई किस्म की हैं। जैसे हम इंडिया से लेते हैं, उनके पास शंकर है। और नाजरीन, आपको लिए चलेंगे लाहौर, जहां पर गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट थे, फिर मेयर बने, अब फिर ये हाउस ऑफ लॉर्ड्स के मेंबर बने हैं। और हमें अपने जो पाकिस्तानी भाई हैं, बहनें हैं, उन पे फ़ख्र इस बात का है कि जो जब भी पॉलिटिकल पोजीशंस हासिल करते हैं तो ये पाकिस्तान की खिदमत को सबसे पहले तरजीह देते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब डिस्कशन हो रही थी यूरोपियन पार्लियामेंट में कि अपना किस तरीके से एक्सटेंशन जो है वो GSP प्लस की मिलनी है, तो वाजिद खान मेरे साथ 3 दिन सारा दिन MEPs के साथ मीटिंग में थे और उसके बाद माशाल्लाह हमें एक्सटेंशन मिली। तो हम इन सब के बहुत ही मशकूर हैं कि ये पाकिस्तान के हमारे एम्बेसडर हैं, पाकिस्तान का सरमाया हैं, पाकिस्तान का असासा हैं। तो अब मैं बग़ैर कोई वक्त ज़ाय किए वाजिद खान साहब से चंद मिनट वो आपसे बात करेंगे, उसके बाद फिर आपसे क्वेश्चन आंसर जो है इंशाअल्लाह हम आपसे करेंगे।
चौधरी मोहम्मद सरवर की मीडिया से गुफ्तगू का मुलाहिजा कर रहे थे, जिसमें उनका कहना था कि हमें पाकिस्तानी बहन भाइयों पर फ़ख्र है कि वो हर फोरम पर, हर जगह पर पाकिस्तान का मुकदमा लड़ते हैं और पाकिस्तानियों के हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करते रहते हैं। आप टेलीविज़न स्क्रीन पर ये मनाज़िर देख रहे थे। एरियाज़ में पाकिस्तान के लिए ये आए थे, और जब भी आते थे यूरोपियन पार्लियामेंट में, मैं वाज़े करना चाहता हूँ, इन्होंने इनकी जो कंट्रीब्यूशन है, इनका जो अंदाज़ था, इनकी जो हिकमत अमली थी, आज तक मैंने पाकिस्तान में किसी रिप्रेजेंटेटिव या पार्लियामेंट या एम्बेसडर से मैं वो काम नहीं देखा जो काम ये कर बैठे थे। मैं तो इनसे बहुत इंस्पायर हूँ, ये हमारे रोल मॉडल हैं, और ये बात प्लीज़ ना बोले हमने इनको आपकी तरफ भेजा है। यूके पार्लियामेंट के एक फर्स्ट मुस्लिम एमपी थे, वहाँ जिस तरीके से उन्होंने नुमाइंदगी की है वो हमारे लिए एक इंस्पिरेशन है। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ, मैं अपने भाई अनास सरवर को मुबारकबाद पेश करता हूँ। वो फर्स्ट मुस्लिम लीडर हैं एनी पॉलिटिकल पार्टी इन यूरोप। ये बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है, और जिस मुकाम पर पहुँचे हैं, मैं ये समझता हूँ ये एज अ फादर, एज अ रोल मॉडल, गवर्नर साहब हैज़ बीन प्लेइंग अ ह्यूज हैंड। जहाँ तक हाउस ऑफ लॉर्ड्स में बीइंग अपॉइंटेड बाय द क्वीन, मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। इस मुकाम पर पहुँचने तक अल्लाह पाक का मैं शुक्रगुजार हूँ। और सब जो दुआएं हैं आप पाकिस्तान से भी, यूके में भी, मैं ये कहना चाहूँगा कि गवर्नर साहब के साथ एक पुराना ताल्लुक़ है, हम इंशाल्लाह ये बरकरार रखेंगे, और एक यूके और पाकिस्तान के दरमियान हम बहुत ही मजबूत रिश्ता बनाएंगे और कंटिन्यू करेंगे। बट वी नीड गवर्नर साहब, मैं पूरे आपकी लीडरशिप के हवाले से बात करना चाहता हूँ। गवर्नर साहब आप प्लीज़ आएँ। जिस अंदाज में आप बात करते हैं यूरोपियन पार्लियामेंटेरियंस को, ये उनकी साइकोलॉजी को समझते हैं, उनके स्टाइल को समझते हैं, मैं समझता हूँ बहुत कम लोग ऐसे अचीव कर सकते हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। मैसेज मैं देना चाहूँगा पाकिस्तान के जो सफारत खाना के हवाले से, मैं चाहता हूँ कि प्लीज़ वी नीड पीपल टू बिल्ड रिलेशनशिप्स इन द यूके, जो समझते हैं यूरोप के साथ बेहतर ताल्लुक़ बनाएं, लेकिन पीपल दैट कैन मेक डिफरेंस, वहाँ जाकर एक स्ट्रेटिजिक डेवलपमेंट और प्रोग्रेसिव तरीके से पाकिस्तान जिस तरीके से ये कर सकते बहुत कम लोग कर सकते हैं। तो थैंक यू गवर्नर साहब, जो हमेशा आप करते हैं। थैंक यू फॉर द वंडरफुल वेलकम। आई बीन हियर, आपके साथ मैंने आज विज़िट किया है, मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो आखिर में ये कहूँगा, यू आर आ हीरो एंड यू ऑलवेज बी आ हीरो। और इनके स्टेप्स में अभी फॉलो कर रहा हूँ, बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर इनके स्टेप्स में फॉलो करूँगा इसका मतलब मैं लॉर्ड्स, हाउस ऑफ लॉर्ड्स से निकल कर पाकिस्तान पॉलिटिक्स में आऊँगा, लेकिन मैं ये नहीं करना चाहूँगा। ज़ीशान, एक तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक अहम सवाल उठाया है, और मैं ये चाहूँगा कि मीडिया के तवस्सुत से आज जो मैं जवाब दूँ वो जो है पूरी कौम को जाना चाहिए। पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में जो वादा किया है, चाहे वर्बल किया है, चाहे इन राइटिंग किया है, मैंने अपना वादा पूरा किया है। पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ये एक कॉम्प्लिकेटेड इशू है, इस पे भी मैं बड़ी तफसील के साथ रोशनी डालूँगा। तो कल जब बच्चे फाटा से मेरी उनके साथ मीटिंग हुई और उन्होंने मुझे एक नोटिफिकेशन दिखाया जो कि मेरा नोटिफिकेशन नहीं था, वो वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी का नोटिस था, जिसमें उसने कहा था कि 2027 तक जो भी बच्चे इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में आएंगे, हम उनसे किसी किस्म की भी फ़ीस 2027 तक नहीं लेंगे। तो मैंने वाइस चांसलर को फ़ोन किया, मैंने तो ये अभी कभी डायरेक्शन जो हैं आपको नहीं दी हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से बात हुई थी, और उनके बिहाफ पे मैंने ये नोटिफिकेशन जो है वो इशू किया। तो मैंने बच्चों को कहा कि चाहे ये नोटिफिकेशन मेरे वाइस चांसलर ने शुरू किया है,
चाहे ये नोटिफिकेशन किसी और के बिहाफ पे हुआ है, मैं आपसे ये कमिट करता हूँ कि अगर पंजाब गवर्नमेंट, फेडरेशन गवर्नमेंट कोई और नहीं भी देगा तो चाहे इन बच्चों की फ़ीसें मेरी फाउंडेशन दे, चाहे मैं मुखय्यर हजरात के साथ लूँ, हम जितने भी बच्चे हैं 2027 तक, ये मैं मीडिया पे अनाउंस कर रहा हूँ कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी में जितने भी बच्चे 2027 तक पढ़ेंगे, चाहे उनकी ज़िम्मेदारी हुकूमत उठाए, अगर हुकूमत ना उठाए तो वो मैं पर्सनली उनको अदा करूँगा। ये बच्चों को किसी किस्म की भी परेशानी जो है, जो इस्लामी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, उनको नहीं होनी चाहिए। अब मैं बताता हूँ इशू क्या है। इशू ये है कि सक्सेसिव गवर्नमेंट्स आती रही हैं, और जब गवर्नमेंट आती हैं तो हातम ताई बनती हैं, फिर आके कहते हैं कि जी हमने इतना कोटा जी यूनिवर्सिटी फलां में दे दिया, फिर कहते हैं कि हमने फलां दिया। HEC हो, फेडरल गवर्नमेंट हो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ को फंडिंग 1 रुपए की भी नहीं करते। तो जो हमारी यूनिवर्सिटी सबसे ज़्यादा इससे अफेक्ट हुई हैं वो बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान है और इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है। उन्होंने करोड़ों रुपया जो है बच्चों पे इन्वेस्ट किया है, उनको फ्री तालीम दी है, लेकिन उनके भी अपने रिसोर्सेज हैं, स्टार्व कर रही हैं तमाम यूनिवर्सिटी। अगर मैं चांसलर ऑफिस से या पंजाब की हुकूमत या फेडरल गवर्नमेंट या हमारी फेडरल कैबिनेट कोई नोटिफिकेशन इशू करती है तो उसके साथ पैकेज जो है पैसे का वो भी देना चाहिए यूनिवर्सिटीज़ को। तो इसके बावजूद मैंने तमाम यूनिवर्सिटीज़ के साथ इंडिविजुअल वाइस चांसलर्स को बुलाया, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को भी बुलाया, सरकारी यूनिवर्सिटीज़ को भी बुलाया। मैंने कहा बजाई मुझे बताएं कि आप क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो आप ये सुन के हमारी यूनिवर्सिटीज़ को मैं अपने वाइस चांसलर को ट्रिब्यूट भी पे करना चाहता हूँ कि उन्होंने 16,000 बच्चों 4 साल में 4,000 बच्चा हर, उन्होंने कहा कि हम उनकी 50% फ़ी भी माफ़ करेंगे, हॉस्टल फ़ी भी माफ़ करेंगे, उनका खर्चा आधा देंगे, लेकिन बाकी आधा खर्चा जो है चाहे वो KPK की गवर्नमेंट दे, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट दे, पंजाब की गवर्नमेंट दे, ये उनका। तो मैं ये कहना चाहता हूँ ऑन द रिकॉर्ड के बच्चों के साथ जो गवर्नर हाउस के सामने बैठे हैं, मुझे उनके साथ हमदर्दी है। वो कोई ऐसी डिमांड नहीं कर रहे जिसका हमने वादा नहीं किया था। फेडरल हमारी कैबिनेट ने वादा किया, फेडरल कैबिनेट की नोटिफिकेशन मैंने देखी, उन्होंने कहा कि जितने भी बच्चे जो हैं पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं उनका कोटा जो है हम अगले 10 साल तक दुगना कर देंगे और उनको फ्री तालीम दी जाएगी। और मैं समझता हूँ कि ये कमिटमेंट जो है बड़ी ऑनरेबल कमिटमेंट है। इस कमिटमेंट को फेडरल गवर्नमेंट को भी पूरा करना चाहिए और सूबे जो हैं उनको भी इसमें अपना किरदार जो है वो अदा करना चाहिए। तो मेरी इस सिलसिले में शफकत महमूद साहब से भी बात हुई है, एहसास प्रोग्राम के तहत स्कॉलरशिप होते हैं, सानिया नश्तर से भी बात हुई है। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि मैं अपनी बसात के मुताबिक, हालांकि बच्चे तो ये समझते हैं कि चांसलर के पास इख्तियार है, बदकिस्मती मेरी ये है, वो यहाँ पर बैठे, मेरे पास इख्तियार नहीं है, मैं पैसे नहीं दे सकता। पैसे जो दे सकते हैं वो चीफ एग्जीक्यूटिव दे सकता है या फेडरल गवर्नमेंट दे सकती है, एजुकेशन डिपार्टमेंट दे सकता है। लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझता हूँ कि फाटा के लोगों ने, मज डिस्ट्रिक्ट के लोगों ने, हमारी वहाँ पर बेटियों ने, बहनों ने जो कुर्बानी दी है इस मुल्क के लिए और जितना उन्होंने सफ़र किया है, ये बच्चे दे डिज़र्व बेटर। मैं इन बच्चों के 100% इन बच्चों के साथ हूँ। जी मैं ये अर्ज़ करूं कि ये बच्चों का मुस्तकबिल है और मुझे बड़ा दुख है, तकलीफ़ है कि वो हंगर स्ट्राइक के बैठे हैं। तो मैंने तो कल उनसे कहा था कि बेटा जो मेरी इस्लामिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने बेशक मेरी मर्ज़ी के बगैर नोटिफिकेशन किया उसको मैं ऑनर करूँगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो हमारी फेडरल कैबिनेट ने किया है वो भी हमें ऑनर करना है। क्यों नहीं करना? ये कैसे हो सकता है कि फेडरल गवर्नमेंट एक कमिटमेंट करे और हम उसको ऑनर न करें? तो मैं अपील करता हूँ कि हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट, चाहे वो मरकज़ का है, सूबे का है, उनके बच्चों के साथ हमें बात करनी चाहिए और उनको पता होना चाहिए कि हमारी कैबिनेट जो है उसने जो वादा किया है उसको हम ऑनर करेंगे।
لاہور میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ زندگی میں جو وعدہ کیا پورا کیا۔ فاٹا کے بچوں سے کہا ہے کہ فیسز چاہے حکومت دے یا میری فاؤنڈیشن، ان کی فیس 2027 تک ادا کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ماضی کی حکومتیں یونیورسٹیز کو فنڈز نہیں دے کر گئیں، جس سے یونیورسٹیز کی مالی معاملات متاثر ہوئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تمام یونیورسٹیز کے ویسیز کے ساتھ ملاقات کی اور انہوں نے وعدہ کیا کہ 16,000 بچوں کی 50% فیس معاف کر دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ فاٹا کے لوگوں نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں، اس لیے یہ بچے بہت زیادہ فیسلٹیز ڈیزرو بھی کرتے ہیں۔ یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین۔ ویرائٹی نہیں، کون سی ویرائٹی ہے، کیا نام ہے؟ پتہ نہیں مدبر صاحب اتنے غصے میں کیوں ہیں، تو مسئلہ یہ ہے کہ ان اداروں کی وجہ سے ہی ہماری کاٹن جو 1.5 لاکھ 15 ملین کی بات کرتے ہیں نا، وہ ان اداروں کی وجہ سے اور ہمارے فارمر کی وجہ سے آئی تھی، اور کوئی کسی کا کردار نہیں ہے اس میں۔ اس موسم میں اگر آپ پوری دنیا سے کوئی بھی ورائٹی لے آئیں، اس سر موسم میں پرفارم نہیں کرتے۔ انڈیا میں زیادہ کاٹن ہوئی ہے سال۔ نہیں، کیسے زیادہ ہوئی ہے؟ اب پر ایکڑ ییلڈ دیکھیں پاکستان کی الحمدللہ میں اب ڈاکٹر بھی صاحب بہت سے زیادہ۔ ایگری کرتا ہوں، ڈاکٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں سب میں نہیں، ایک منٹ، وہ ویرائٹی بتا دیں جو مدبر شاہ صاحب کہہ رہے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین سن لیں۔ جی، وہ وہ کون سی آپ کی جو ابھی لانچ کر رہے ہیں جو اس سال اپروو ہوئی ہے وہ CIM 663 ہے۔ 663 جی جی۔ اچھا، اس کی کیا خاصیت ہے؟ اس کی کس خاصیت علاقے کے لیے ہے؟ جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ 100 کلو سے 20 کلو لینٹ نکل رہی ہے، تو انشاءاللہ اس میں تقریباً 40 kg نکلنی چاہیے۔ اچھا، کون سا ایریا ہے سر؟ 38.5 اور 40 کے قریب۔ ایک منٹ، اس کے لیے موضوع ایریا کون سا ہے یہ پاکستان کا؟ پورا جو پنجاب جہاں یہ ماحول میں نے بتایا ہے کہ خشک ہو اور پانی گنا شنا ساتھ نہ لگا ہو، سندھ بلوچستان میں بھی ایک پورے ویرائٹی آپ کی ایریا میں انشاءاللہ یہ بیٹر پرفارم کرے گی۔ تو اس کے علاوہ یہ ہمارا نیشنل ٹرائل ہوتا ہے، میں اس کا بھی بتا دوں کہ وہ پورے ملک میں لگتا ہے، تو ہماری یہ ورائٹیز پورے ملک میں پہلے نمبر پہ رہی ہیں، پہلے نمبر پہ پرفارمنس کے حساب سے۔ تو جو فائبر کی بات کی ہے، تو کوئی بھی ورائٹی جو اپروو ہے وہ اس کی سٹیپل لینتھ 28 سے کم نہیں ہے، 28 ملی میٹر، اور اس کی میں بتا رہا ہوں تو GOT اس کی 37.5 سے اوپر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کم از کم، یہ کم از کم لیمٹ بتا رہا ہوں۔ لیکن ہمارے پاس 45 GOT والی بھی ورائٹیز ہیں اور سٹیبل لینتھ 34.7 ملی میٹر تک بھی ہے۔ تو لیکن مصر کی غذا کی ہوتی ہے، یہ تو امریکن پیما کی بھی نہیں میں نے آپ کو یہاں پہ دکھانی ہے، میں جو خواجہ صاحب ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں، میرا مطلب اس کی ییلڈ کم ہوتی، جیسے ہم فائنس کی طرف جائیں گے اس کے جب کریکٹر انکریز کریں گے تو پروڈکشن پہ بھی کمپرومائز کرنا پڑے گا، اس کا پھر پروڈکشن کم ہوگی، پھر ہمیں اس کا ریٹ بڑھانا پڑے گا۔ ملیں جو ان سے نا وہ بہت زیادہ پریمیم خواجہ صاحب میں آپ کی طرف ہوں گا، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے کہ انہوں نے کپاس کی جو کپاس کا زوال ہے اس کی 3 وجوہات بتائی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تینوں باتوں پہ ڈاکٹر صاحب سے ایگری کرتا ہوں، یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ رحیم جا خان ہمارا بیسٹ ایریا تھا، وہاں گنا آ گیا ہے۔ اب ذمہ دار میں جیسے یہ فرما رہے ہیں، یہ صحیح ہمارے ذمہ دار کو اب بڑا اس چیز کا بڑا ہوتا ہے لالچ، گندم بھی ہو جائے، گندم بھی ہماری کپاس بھی ہو جائے، گنا بھی ہو جائے۔ اب وہ کیا کرتے ہیں، یہ گنا کھڑا ہوا ہے، ساتھ انہیں کپاس کر دینی ہے، اب اس کو پانی چاہیے، اس کو پانی نہیں چاہیے۔ یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ سب سے بڑا ظلم یہی ہوا کہ اس وقت آپ حیران ہو گئے کہ 80s میں ہماری جو رحیم خان کا ایریا تھا اتنی اعلیٰ کپاس تھی، اور ساری جتنی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہماری جو ایکسپورٹ ہوئی تھی صرف ہمارے رحیم خان کے ایریا سے گئی تھی۔ اچھا، اس سے پہلے ہمارا یہ جو کروڑپکا کا ایریا ہے، یہ آپ کا ملتان ڈویژن خود یہ کروڑپکا جو بتا رہا ہوں کروڑپکا میلسی بہاڑی آپ کا یہ والا یہ دبئی مشہور ہو گیا تھا، اتنی اچھی کوالٹی تھی کہ کاٹا اسپورٹ کارپوریشن والے بھاگ کے وہاں سے مال لیتے تھے۔ یہ گورنمنٹ کا ادارہ بنا تھا 74 میں، اور یہ رہا 90 تک، 99 تک۔ تو انہوں نے یہ بھاگ کر یہ مال پکڑتے تھے کہ یہ کہیں مال کو ملر نے لے جائیں یا کوئی ڈائریکٹ ایکسپورٹر لے کے چلا جائے۔ تو یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ہمارے جب تک یہ زوننگ نہیں ہوگی اس وقت تک ہمارا یہ مسئلہ حل نہیں سکتا۔ دوسرا ڈاکٹر صاحب نے فرمایا ہے کہ ایک منیمم پرائس ہونا چاہیے، میں اس سے ان سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ ان چیزوں کے لیے منیمم پرائس کا کوئی نہیں ہے۔ آپ اچھی کوالٹی بنائیں گے، آپ بازار میں جاتے ہیں، کبھی آپ یہ دیکھیں گورنمنٹ نے کسی سبزی کا یا فروٹ کا کوئی ریٹ طے کیا ہوا ہے، اچھا فروٹ کا ریٹ اگلا مانگتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اچھا فروٹ ہے تو زیادہ ریٹ دے دیتا ہے۔ ہم اچھی کوالٹی روئی کی بنائیں گے، وہ خود بخود جو بھی خریدار ہے بھاگ کر آ کر لے گا، خود فالتو دے گا۔ اس دفعہ آپ دیکھ لیں ہمارے یہ بلوچی کاٹن جو بنی ہے پورے پاکستان میں، یہ صرف بلوچستان سے آئی ہے بن کے، اس کا اور ہمارا جب پنجاب کے ایریا کا یا سندھ کا اس کے 400 روپے کا فرق تھا، پریمیم تھا، وہ کیا تھا، کسی نے کچھ مجبور نہیں کیا۔
इसी तरह से अभी आप ये देख लें, ये ऊपर सिंध में हमारे एक वैरायटी ऐसी थी K88, K68 और गलंदरी, इतनी अच्छी क्वालिटी थी, उसका स्टेपल जो था ना जी 118, 114 था। ठीक है। और उसका उस वक्त क्या था, मिलों वालों को किसी ने गा के पकड़ के लेके आ गया था, यार आप क्यों फल दे रहे हो, उनको उसका बेनिफिट मिल रहा था, उनको प्रीमियम मिल रहा था स्पोर्ट में। आप ये देखें हमारे जो कॉटन है ना, ये ग्रोवर से लेके और हमारे आखिर तक जा रही है, हमने जो कपड़े पहनते हैं उस तक जो हमारी कॉटन एक्सपोर्ट होती है, और हम लोग उस पर इग्नोर करके बैठे हुए हैं। हम ये कहते हैं पता नहीं ये हमें क्या हो जाएगा, हम गलत सोच रहे हैं। हमारा ग्रोवर बचेगा तो हमारी पूरी इंडस्ट्री बचेगी, ग्रोवर नहीं बचेगा। किसान से ये सारी रौनक है ना। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा। बिल्कुल, आपने 3 पॉइंट बड़े अच्छे, ये बिल्कुल ठीक बात है आपकी, ख्वाजा साहब ने भी इसे इत्फाक किया है, लेकिन क्वालिटी क्यों ख़राब है जितनी भी हमारी पैदावार हो रही है? वजह प्राइस ही है, यानी कि गधे की भी वही कीमत है, घोड़े की भी वही है। नहीं, क्वालिटी की मैं वही बात करूँ, मैं आज अच्छी क्वालिटी ले जाएं वो भी उतने की बिकती है। हमने एक प्रोग्राम चलाया था 2000 के करीब के, बिल्कुल अच्छी क्लीन कॉटन देनी है, पल्लियाँ भी दी, सब कुछ CCRI के मदद से रहीम यार खां में चला गया, इसके पे प्रीमियम दिया जाएगा। लेकिन जब वो आ गई तो कोई प्रीमियम नहीं दिया गया, इस वजह से लोग वो भी छोड़ नहीं, गए। ख्वाजा साहब तो कहते हैं कि जो नहीं, अच्छी मैं अच्छी आपको कॉटन उस है वक्त उसका हम की पैसे ज़्यादा देंगे। बात कर रहा हूँ, उस वक्त की। तो दूसरा ये है कि अब सिर्फ उसको इनकम की गरज है, जो इन्होंने बताया मिडल मैन वो सही है, वो आ गए हैं दरमियान में, और अब उसको सिर्फ वज़न से गरज है, क्योंकि वज़न की एक कीमत मिलनी है उसको, वो वज़न बढ़ा देते हैं। ट्रैश वैसे ओरिजिनल नहीं है, मैंने मैकेनिकल पिकिंग की है पिछले साल, तो ज़ीरो ट्रैश जो काउंट की हुई है ना मशीन की सबसे ज़्यादा थी, लेकिन उसकी भी 3-4-5% ज़्यादा नहीं थी उसमें भी। अच्छा, तो लेकिन हैंड पिक से भी क्लीन कॉटन है, लेकिन जो हमारी हैंड पिक हो रही है, सही बताया इन्होंने, पहले उसका हिस्सा होता था पिकिंग करने वाले का, वो उसको केयर करते थे, लेकिन अब उनको पता है पैसे मिलने वज़न के, तो वो वज़न डाल देते हैं उसमें, चाहे सांगली का हो, पत्तों का हो, सारी मिक्सिंग कर देते हैं। ज़ाहिर बात तो आप ये कहते हैं मिडल मैन क्वालिटी की वजह से डिक्रीज क्वालिटी की है। खराब हो रही हाँ है, जी, आप ये समझते हैं मिडल बिल्कुल मैन। ऐसे हुआ है क्वालिटी का फ़र्क। अच्छा, तो शायद बाकी आपके एक और फ़र्क पड़ा ये, मैं जो इन्होंने मुदस्सर साहब ने बताया कि हमारी वैरायटीज़ मल्टीप्लाई नहीं होती, अब वो जो करने वाले हैं वो कहते हैं हमें गरज है इससे कि बिकेगी कौन सी, ठीक है। तो वो बिकेगी वो जिसमें बनौले का वज़न ज़्यादा होगा। ये गलत, नहीं ये ये गलत है, गलत, ये गलत है। ये गलत है सर। इसलिए तो हमारी मैं क्राफ्ट उनकी तबाह बात हुई है। करूँ ना, उन्होंने कहा जो डिमांड है वो बेचनी है। अब वो वजन आएगा जो अनअप्रूव वैरायटीज जितनी बिक रही हैं उनमें, यही तो मसला है जो क्वालिटी डिक्रीज उनका हुई। बिनौला बड़ा आप कहते हैं। बिनौला जी, जी। ज्यादा है, बिनौले की वजह से वजन आ जाता है। उसमें तो अगर staple शादी ये- आप बताएं जी सर, ये कह रहे हैं इतनी कि पैदावार ये आ ऐसी बात गई है। है। हाँ जी। सर देखें, सबसे बड़ा ये क्रॉप जोनिंग नहीं है, ये सीड जोनिंग होती है। दुनिया में सीड जोनिंग होती है, जैसे पूरी दुनिया के अंदर होता है कि ये इलाका है इसमें ये सीड लगेगा, ये इलाका है इसमें ये सीड लगेगा, वो हमारी नहीं है हमारे पास। ठीक है। वो हमारे पास सबसे आप बड़ा कहते हैं- नहीं है, वो होनी चाहिए। हमारे रिसर्च के अदारों को बताना क्रॉप चाहिए। जोनिंग के साथ जी साथ जी, सीड जोनिंग। नहीं सीड जोनिंग बताएं, ये बताएं कि रहीम यार खान में ये सीड लगेगा, हाँ, जिस बलूचिस्तान तरह के लिए जो ये क्लाइमेट की जो बात जी, बता जी, रहे जी, हैं, जी। जी ठीक है। उसके बगैर जब तक सीड जोनिंग हर एरिया का अलग अलग जी, जी, सीड है ना, बिल्कुल, पूरी वहाँ दुनिया के में ऐसे होता हालात है, वहाँ का एनवायरनमेंट है। इफ्तिखार साहब पूरी दुनिया में ऐसे होता है। बिल्कुल ठीक है। जिन कॉटन जहाँ भी लग रही है जहाँ दुनिया पानी में। ज्यादा होता है वहाँ और वैरायटी होती जी है, जी जहाँ बिल्कुल, पानी और की variety कमी है होती वहाँ और वैरायटी होती है। अब J34 लगती है वहाँ पंजाब में, और शंकर लगती है वहाँ, तो हमारे यहाँ भी ऐसे आप दें, आप यहाँ विहाड़ी, खानेवाल और ये जो इलाके हैं ना, इसके लिए हमारे पास सीड है ही नहीं इस वक्त। जो डॉक्टर साहब ने सीड दिया है ये हमारे भावल नगर में कामयाब हो जाएगा ज़िला, कुछ रहीमियार खान के एरिया में कामयाब हो जो जाएगा, बिल्कुल ड्राई कुछ एरिया है। हाँ ड्राई एरिया, कुछ भावलपुर के इलाके में कामयाब होगा, लेकिन आपके साहिवाल से लेके विहाड़ी तक इस पट्टी के ऊपर ये कामयाब नहीं होगा जो ये सीड का जिसका वो बता तो खुद रही कह है। रहे हैं कि मेरा भी ऐसी इलाकों में काश्त किया जाए जहाँ बिल्कुल ड्राई हो। अब इनको ये सीड इन इलाके के काश्तकारों को देना भी नहीं चाहिए। अच्छा, वो तो बता रहे हैं जी उसके जी, किसान क्योंकि को होगी चाहिए। नहीं। वो जो 45 किलो का फर्क बता रहे हैं ना, ये 45 इसी वजह से है। मन का 45 मन का ये मैनेजमेंट का डिफरेंस है। 45 मैनेजमेंट मन का, सही जी, जी। करेंगे तो सही पैदावार बिहाड़ी आएगी, में ये नहीं आएगी 45 तो- मन कम होगी सर, भावल नगर में जाके 45 मन ज्यादा हो जाएगी। इसी नहीं, का वो जो तो मैनेजमेंट का इतना फर्क मेरे ख्याल में मौसम का शायद ना हो। अच्छा मैं बताऊँ लेकिन जी, मैंने भाई साहब आपसे मैं थोड़ा सा सर, इसमें एक बताऊंगा। ये जो 45 माह की बात कर रहे हैं, अब आप ये देखें कि S12 एक पीज आया था, जी बड़ा मशहूर हुआ, ठीक है, S12 आप बड़ा ये- अच्छा चला। सर मैं बता रहा हूँ ना, उस वक्त ये जो आपका इलाका था सरगोदा वाला, कुछ कोई फैक्ट्री भी नहीं थी, S12 की वजह से वो फैक्ट्रियाँ आई। CC ने कॉटन स्पोर्ट कॉर्पोरेशन बड़े शौक से माल उठाया, और उसका जो स्टेपल था अनबिलीवेबल था, वो बेचारी बहरे से मार खा गई। वो ऐसी मार खाई उसने बेचारी ने कि उसके फिर उस बार किसी ने पता नहीं किया भी इसकी बीमारी से बेचारे का इलाज क्या है। इसी तरह से आप देख लें हमारे सिंध में K88 आया, कलंदरी आई, बड़ा अच्छा बीज था। उन्होंने जब तक उसमें मेहनत करते रहे, अब जो अभी भी है, मैंने ख़त्म नहीं हो गया, जहाँ वो है अभी वो कामयाब है।
GOT ٹھیک ہے اس کا کام ہے, بنانا موٹا ہے, کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس کو ملوں والے بڑے شوق سے اس مال کو اٹھاتے ہیں. اچھا اسی طرح اب آ جائیں ہمارا یہ رحیمیہ خان میں یہ BS1 تھا, MN93 تھا, یہ 80s کی بتا رہا ہوں, اتنا اچھا بیج تھا کہ ملوں والے ڈھونڈ کے جاتے تھے کہ کس کے پاس یہ مال پڑا ہوا ہے, اور یہ 10 روپے ریٹ کا فرق تھا. BS1 زیادہ تھا اس ورائٹی کا 10 روپے زیادہ تھا. 10 روپے کا فرق, BS1 کا 10 روپے کم تھا, MN93 کا ریٹ 10 روپے زیادہ تھا. وہ 10 میں جب 20 زیادہ دینے کے لیے تیار ہوتا تھا جنر بھی, اور آگے 100 روپے وہ ریٹ. اس وقت اس زمانے میں 50 روپے ریٹ زیادہ دینے کے لیے یہ مل والا بھی ہوتا تھا. یہ ہمارا ریٹ مقرر ہونا چاہیے, یہ کوالٹی خود بخود. ڈاکٹر صاحب خواجہ صاحب کی بات پر کیا کہیں گے؟ خواجہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے, بات درست ہے ان کی کہ وہ جو S12 تھا اس پر وائرس پر کسی سائنسدان نے کام نہیں کیا. میں تصحیح کرنے لگا ہوں ذرا, یہ مس انٹرپریٹیشن چل رہی ہے. تو دنیا میں جہاں بھی یہ کاٹن لیف کرل وائرس آیا ہے وہاں کاٹن کراپ کو 5 سے 10 سال تک ایلیمینیٹ کیا گیا ہے کہ بالکل ختم کر دیں. تو پاکستان کو واحد ملک ہے دنیا میں جس میں کاٹن کبھی ایلیمینیٹ نہیں ہوئی, اور اسی دوران ہم نے کاٹن لیف کرل وائرس ٹالرنٹ ورائٹیز ڈیولپ کی ہیں, اور پاکستان میں تھوڑی پیداوار کم ضرور ہوئی تھی لیکن ایلیمینیٹ کبھی نہیں ہوئی, کیونکہ ہماری تو معیشت ہی اس پہ بیس کرتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نہیں ہوئی, کیونکہ ہماری تو معیشت ہی اس پہ بیس کرتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور جتنا کام وائرس پہ پاکستان میں ہوا ہے اور کہیں نہیں ہوا, اور نہیں، اب یہ وائرس ہمارے فری اہم رہتی ہے. بالکل میں بتا رہا ہوں کہ اس پاکستان میں CCR ملتان کو اعزاز حاصل ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے جو وائرس ٹالرنٹ ورائٹیز ہے وہ یہاں پہ ڈیولپ کی گئی ہیں. اور اب بھی میں نے ایک اور بھی کی ہوئی ہے کہ اگر اس پہ وائرس رہے گی نہ اس کی گروتھ رکتی ہے نہ اس کا فروٹنگ رکتی ہے, وائرس کے باوجود کے بھی ساتھ ہی اس کی پیداوار اتنی ہے جتنی نارمل کنڈیشن میں ہوتی ہے. اگر آپ کہیں کہ USA یا چائنا سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں, وہ ہمیں سکھانے نہیں آتے, وہ سیکھنے آتے ہیں یہاں پہ کہ وائرس کے بارے میں ہم سیکھیں. ابھی بھی میرے پاس آ رہا ہے بہت سا سیڈ USA سے, وہ یہاں صرف ٹیسٹ ہونے آتا ہے,
اور یہ نہیں بات کہ ہم نے کام نہیں کیا، ہم نے الحمدللہ بہت کام خواجہ کیا صاحب ہے. کی بات بھی درست ہے ڈاکٹر وہ صاحب. ٹھیک دیکھیں ہے. جس دن کسان مطمئن ہوگا نا تو آپ کی پرفارمنس کو سب سلام کریں گے. بالکل. اب ہم نے آگے کیسے چلنا ہے؟ جو علاقے میں ہم نے یہ سیڈ دیں، پکا سیڈ، یعنی کہ جو ہو سرٹیفائڈ یہ پکا سیڈ، مارکیٹ میں کہتے ہیں پکا سیڈ ہو جو کام کرے، یہ Certified سیڈ ہو دیں. گیا نا. اور دوسری وجہ یہ کہ گورنمنٹ ہر ایکڑ کے اوپر 20 سے 30 ہزار روپے کاشتکار کو کیش سبسڈی دے نہیں کاٹن لگانے کے لیے. تو پھر آپ یہ دیکھیں نا کیش تو جو پھر کاٹن لگائے کسان لے کے کھا جاتے ہیں بیچارے، ان کے بڑے مسائل ہیں. وہ تو سر جی یہ دیکھیں کوئی ایسا کام بتائیں جس طرح بھئی اس کی ریٹ کی بات کی ڈاکٹر صاحب نے، وہ بھی ٹھیک ہے، ایک ہی یا کر کاسٹ دینا، آف میں پروڈکشن ریٹ کام کا کر دیں، وہ باقی بھی کوئی ٹھیک ضرورت ہے. نہیں. اب تو سر جی یہی ہے ایمرجنسی طور کے اوپر ہمیں کاٹن لگانے کے لیے کاشتکار کو کیش سبسڈی دینی پڑے گی ایک دفعہ، تاکہ وہ ایک دفعہ کاٹن جیسے گنے کو دے رہے ہیں. جیسے گنے کو دے گنے کو دے رہے ہیں. گنے کو 5,000 روپے، یا تو پھر گنے پہ پابندی لگائی جائے جو کاٹن ایریا ہے. جی جی گنے پہ پابندی لگے اصل چیز تو وہی ہے جی. اور کیش سبسڈی دیں گے تو یہ پھر کاٹن لگے گی، نہیں تو پاکستان میں بڑا مشکل ہو جائے گا سر. خواجہ صاحب میں آپ سے سوال کروں گا، آپ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے مالک ہیں، صنعت کار ہیں. ٹیکسٹائل انڈسٹری تو چلو باہر سے منگوا کے چل رہی ہے. پاکستان میں بہت سارے لوگوں کا روزگار جنہیں فیکٹریز کے ساتھ تھا جو بالکل تباہ ہو گئی. بالکل. جہاں کسان کو نقصان ہوا وہاں جینرز بھی شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کو. اس کی مین وجہ یہی بنی ہے نا. اب دیکھیں ہمارا یہ مین ایریا رحیم جا خان ڈسٹرکٹ ہے. اب یہاں پہ آ کے شوگر ملیں لگ گئی ہیں تو ہمارا سارا مین ایریا تو ختم ہو گیا. وہاں کپاس تو رہی نا. اب جو وہاں کپاس آ رہی ہے امپورٹڈ ہو کے آ رہی ہے، ادھر سے جا رہی ہے ساری، پنجاب کے ساتھ جا رہی ہے، یا سندھ سے آ رہی ہے. سندھ میں سب پلس ہوتی تو آتی ہے نا، وہاں نہیں ہوتی تو ہم درمیانے پھنسے ہوئے ہیں. اس وقت چاہے جہاں کے بیٹھ پاکستان کے تمام انجینئر پریشان ہیں، کیونکہ اب اتنا آسان ہو گیا ٹریولنگ جہاں اس کے لیے. پہلے ہوتا تھا یہ ریڈی پہ آ رہا ہے جی، وہ گھوڑوں پہ اونٹوں پہ آ رہا ہے. اب تو یہ ٹرالوں پہ لوڈ ہوتے ہیں، ٹرکوں پہ جائے جہاں مرضی بھیج دے مال کو. اور اس کراپ کی کمی کی وجہ پہ یہ بنی ہے کہ ہر کسی کی مانگ بڑھ گئی ہے، کراپ کم ہوتی جا رہی ہے، اس کی کوالٹی خراب ہوتی جا رہی ہے، جس سے ہم سارا نقصان اٹھا رہے ہیں. نہیں ایک اور جنر کے میں وہی بات کر رہا ہوں، میں آپ کی والی بات پہ آ رہا ہوں. جنر کو نقصان کس چیز پہ آ رہا ہے؟ اس چیز پہ ہی ہو رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ مہنگی کپاس لے رہا ہے اور وہ سر پہ رکھ لیتا ہے کہ جی کل کو بازار تیز ہو جائے گا میں بچ جاؤں گا، نہ تیز ہوا تو چھٹی ہو گیا تو مقدر کی بات ہے. اچھا پھر آگے جتنا مال بک رہا ہے ملوں کے پاس، میجورٹی مال ملے والے ہیں، بہت کم ہیں جو کیش پہ رہتے ہیں، باقی سب وہاں پہ مال جا رہا ہے سارا ادھار پہ. اب وہ کب پیسے آئیں گے؟ اب وہ جیسے جس کا ادھار زیادہ پھنستا جا رہا ہے وہ بیچارہ جرا وہیں بیٹھتا جا رہا ہے، اس کے بعد کام کرنے کے پیسے نہیں ہیں، وہ کیا کر سکتا ہے؟ یہ سب چیزوں کا علاج ایک ہی ہے، ہماری کراپ بڑھے گی، سر پلس ہوگی، سارے سب چیزیں ہمارے پاکستان میں. میرے بات سنیں، ہمارے پاکستان میں سیلز ٹیکس کی وجہ سے بھی ہے نا، 10% سیلز ٹیکس ہے. میرے بات سنیں، اس وقت پاکستان میں ہمارے ڈسٹرکٹ پہ لگی ہوئی ہے 1.5 کروڑ گانٹ کی لگی ہوئی ہے، اور گانٹ ہمیں ملی ہے 50 لاکھ. تو ہر فیکٹری نے مال کھینچنے کی کوشش کی ہے، جس قیمت ہی وہ کھینچ کے لے گیا، بیچارہ جو رہ گیا وہ بیچارہ وہ پھنس گیا، درمیان میں آ گیا ہے. تو جب تک ہماری کراپ نہیں بڑھتی نا، میں بچپن کی بتا رہا ہوں بات، ہم چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ہم سنا کرتے تھے جس دن ریڈی والا خوش ہوگا اس دن سارے خوش ہوں گے، جس دن ریڈی والا گھر ہوتا ہوا آگے تو کوئی بھی خوش نہیں ہوگا. نہیں خواجہ صاحب یہ بالکل آپ کی بات درست ہے، لیکن میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے مالک ہیں، صنعت کار ہیں، تو آپ گورنمنٹ کو اس لیول پر بھی کنونس کر سکتے ہیں کہ جو کراپ زوننگ ہے، جو کاٹن ایریا ہے وہاں گنا کاشت نہ کیا جائے. ہم کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، جنر خود بیچارے گئے ہیں جی، ہم نے وہاں پہ اسٹے آرڈر بھی لیا ہمارے جنر نے کہ یہ ہم ملیں نہیں چلنے دیں گے. وہ ختم ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہوا. ملیں بند کر دی، ملیں 2 ملیں بند کر دیں جو کہ ہمارے رحیم جا خان میں 2-3 دوسرے گروپ نواز شریف کے تھیں، باقی سب چل رہی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں جب میں نے پہلے کیا تھا صرف ایک شوگر مل تھی، ایک ادھر صادق آباد سائڈ پہ تھے باچی کوٹ میں، یا ایک یہاں خانپور میں تھی. اب آپ یہ دیکھ لیں اس تمام جتنے بھی اب چل رہے ہیں ہمارے اس وقت جو ہمارے صاحبزادار بیٹھے ہوئے ہیں انہیں کی لگی ہوئی ہیں ملیں اور چل رہی ہیں، کوئی پوچھنے والے بھی نہیں ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ جس طرح یہ بات بھی کی کہ کسان کو نقد کیش کی صورت میں سبسڈی دی جائے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے بہتری آ سکتی ہے؟ ابھی گورنمنٹ نے یہ کیا ہے کہ اس کی جو مینجمنٹ ہے اس کی کاسٹ کو کم کرنے کے لیے، مثلا گلابی سنڈی کا مین اٹیک ہو رہا ہے تو اس کے لیے ہم سبسڈی دیں گے 1000 پر ایکڑ اس کے لگانے پر. ٹھیک ہے، تو یہ اس کی کاسٹ کم ہو جائے گی. نہیں اور یہ کیش دیں گے آپ؟ یہ ہم چیک دیں گے، مثلا 50 ایکڑ اس نے لگایا تو چیک کی شکل میں اس کو دیا جائے گا. اور دوسری سبسڈی نہیں اس کے لیے کوئی ٹیکنالوجی بتائیں، اگر بھئی اگر گلابی سنڈی کا خاتمہ کرنا ہے کسان کو اکیلے پیسے دینے سے تو کام نہیں چلے گا. نہیں، جب تک ٹیکنالوجی آپ وہ نہیں دیں گے. ٹیکنالوجی لگائے گا
یعنی کہ پی بی روپس پہ ہم اچھا نے پی دینے بی روپ، اچھا یہ پی بی روپس کے لیے دے رہے ہیں. جی. تو پی بی روپس لگے ہوں گے 50 ایکڑ میں، تو 50,000 کا چیک اس کو دے دیا جائے گا لگانے کے بعد. اچھا دوسرا ہے کہ وائٹ فلائی کی جو سپرے ہو رہے ہیں اس کے لیے 300 روپے پر ایکڑ پر سپرے وہ سبسڈی دی جائے گی. اچھا اس کا کیسے آپ جج کریں گے کہ اتنے سپرے ہوئے ہیں اور پر سپرے بھی جو آپ دے رہے ہیں 300؟ یہ ہم نے محکمہ جو ہمارا زراعت توسیع پنجاب ہے اس کو انگیج کیا ہوا ہے اپنے ساتھ دونوں صورتوں میں. تو انہوں نے ہر فارمر کی وہ انٹری کی ہوئی ہے جو بھی ہے، یعنی رجسٹریشن کی ہوئی ہے، اس کے حساب سے ہم دیں گے پھر. تو یہ کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی. اگر ویسے کسان کارڈ میں نے سنا تھا کہ بنائے جا رہے ہیں جو کہ دیے جائے گئے، وہی جو مدثر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 25,000 یا 50,000 دیا جائے ہر فارمر کو پر ایکڑ کے حساب سے، تو وہ بھی ایک سکیم چل رہی ہے. اگر کامیاب ہو گئی تو صرف زوننگ ہی کر دیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کاٹن نہ ہو، یہ پروڈکشن خود بڑھ جائے گی. زوننگ بھی بڑا مشکل ہے نا. مدبر شاہ صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں نا 25,000 پہ، آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ دیں اور ہمارا کسان کپاس کاشت کرے گا اور اس کی پراپر لک آفٹر کرے گا اور پیداوار میں اضافہ ہوگا؟ آپ کو کیش مل رہا ہے گنا لگانے کے لیے، اور کاٹن کے لیے آپ کو کیش جیب سے نکالنا پڑ رہا ہے. کاٹن کون لگائے گا سر؟ کاٹن لگانے کے لیے آپ کو گورنمنٹ کو پیسے دینے، 25 نہ دیں، 20 دیں، 15 دیں، دینے پڑیں گے. اور دوسری بات یہ ڈاکٹر صاحب نے جو بتایا کہ سفید مکھی کے لیے، وائٹ فلائی کے لیے 300 روپے دے رہے ہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے سر. وائٹ فلائی کا تو نہیں، ہاں پر سپرے یہ کا دے رہے بہت ہیں. زیادہ سپرے ہے. کا نہیں دے رہے. نہیں بہت 300 روپیہ پر سپرے پر ایکڑ، تو یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے. لیکن اگر آپ 3 6 سپرے ارب کرتے ہیں، روپیہ 4 سپرے کرتے ہیں تو 1200 روپے ایکڑ کا ہو گیا. وائٹ فلائی کا تو سپرے نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے پاکستان کے اصل اندر، بات یہ ہے. یہ اصل بات یہ ہے. یہاں سے شروع کریں آپ. وائٹ پہلے تو فلائی- گورنمنٹ ہمیں سپرے ان کو کاشتکار نہیں کو میں نے بات کی ہے کہ ٹیکنالوجی دیں نا سر. وائٹ فلائی کی وہ تو اس کی دوسری کی بات ہو گلابی رہی سنڈی ہے، کی. گلابی سنڈی کی بات ہو رہی ہے. وائٹ فلائی کا سپرے نہیں ہے پاکستان میں. اچھا پہلے یہ آپ کا راجن پور والا پورا علاقہ 3 سال سے وائٹ فلائی تباہ کر رہی ہے. نہیں رحیم خان کو بھی، جی رحیم خان کو. وائٹ آپ فلائی کے اوورآل کپاس کا بڑا مسئلہ ہم تو ہے. یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں سفید مکھی، پاکستان کا سفید سونا اربوں ڈالر کا کھا جاتی ہے. نہیں ایک اور بات ہے ڈاکٹر صاحب، ابھی بہت ساری یہ بھی باتیں ہیں کہ جو آپ کی نئی ورائٹیز آ رہی ہیں اس میں بڑی ایک آ رہی ہے سر، ابھی تو مدافعت ایک ہے. بتایا انہوں نے. نہیں 5 اور آ رہی ہیں، 6 آئیں گی. تو ایسا ہے کہ یہ جتنا ہوا کریٹ کیا جاتا ہے اس ملک میں، جتنی بھی انسیکٹیسائڈز رجسٹرڈ ہوتی ہیں یا یوز ہو رہی ہیں وہ ہم ٹیسٹ کرتے ہیں. تو ایسا ہے کہ اب جو پہلے والی جتنی ہیں ان میں زیادہ تر میں رزسٹنس آئی ہوئی ہے. لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا راجن پور میں تباہ ہوئی ہے، یا یہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے ہوئی ہے. سر یہ پورا علاقہ تب ہو وائٹ میں فلائی آپ کو کی وجہ بتا سے. رہا ہوں کہ یہ جو جالی آپ کہہ رہے ہیں جالی بھی بہت کم ہوتی نہیں ہیں. جالی کی تو بات ہی نہیں نہیں ہوئی. میں بتا رہا ہوں، آپ پلیز 1 منٹ مجھے دے دیں. اگر آپ نے کرنی تو کر لیں، بات نہیں کریں. نہیں جی آپ ڈاکٹر صاحب. اچھا یہ اس کا ایک ٹائم ہے، اگر اس ٹائم میں آپ کریں گے تو کنٹرول آئے گا، ادروائز نہیں آئے گا. مثلا میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا فیڈنگ اور بریڈنگ ٹائم سورج نکلنے سے آدھا گھنٹہ پہلے اور آدھا گھنٹہ بعد ہے وائٹ فلائی کے لیے. ہاں جی. اگر آپ اس میں یہی سپرے جو چل رہے ہیں یہ کر لیں گے تو وہ کنٹرول آ جائے گا. اگر آپ وہ ٹائم گزار دیں گے 10-11 بجے شروع کر دیں گے تو کوئی فائدہ نہیں. وہ اپنی فیڈنگ بریڈنگ کر کے یہاں سے چلی گئی ہے، اس پہ سپرے کا اثر کوئی نہیں ہے. کوئی فائدہ نہیں اس کا. اور دوسرا یہ کہ مس مینجمنٹ ایسے ہوتی ہے کہ اگر ہم سپرے نہ کریں تو وائٹ فلائی 80% نیچرلی کنٹرول ہو رہی ہوتی ہے. 80%. اچھا تو یہ تو زیادہ یہ بہتر ہے اگر میرا 80% آپ خود ہو مجھے رہی ہے. پورا کرنے دیں، 1-2 منٹ دے دیں تو میں بات کہیں سرے لگا دوں. تو دوسرا یہ ہے کہ جب ہم سپرے کرتے ہیں، کیونکہ جتنے بھی ہمارے جو ڈیلرز کہہ لیں کمپنیز والے، وہ آپ کو سٹریس کریں گے، فارمرز کو کریں گے کہ جلدی کرو تیری کراپ ختم ہو رہی ہے. تو وہ جلدی کرنے کی وجہ سے جب وہ سپرے کرے گا تو جو 80% خود کنٹرول ہو رہی تھی، جو بینیفیشری انسیکٹس کر رہے تھے وہ پہلے مر جائیں گے. تو اب 100% ہم نے کرنی ہے، وہ ہو نہیں سکنی. تو جس کی وجہ سے یہ پریشر بیلڈ اپ ہوتا ہے اور وہ بعد میں کنٹرول نہیں ہوتا. صرف پہلی سپرے کو ڈیلے کریں، کھاد بالکل نہ ڈالیں. اس کی کھاد کو پہلے جو زمین کی تیاری میں ڈال رہے ہیں 1.5-2 بوریاں، وہ صرف کاسٹ آف پروڈکشن بڑھا رہی ہے، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں آ رہا آگے. میں نے 3 سال، میں نے 4تھا سال بھی ابھی ایکسپیریمنٹ کیے ہیں. اگر ہم وہی کھاد بعد میں ڈالیں، تھننگ کے بعد ڈالیں، جب چھدرائی کر دی ہے، ایک جگہ پہ ایک پودا ہو، چاہے 4 انچ پہ رکھنا ہے آپ نے اس پہ رکھیں، 1 فٹ پہ رکھنا ہے 1 فٹ پہ رکھیں، لیکن رکھنا ایک ہے کیونکہ اس کا آپس میں کمپٹیشن ہے. اور کھاد اس کے بعد یوز کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جتنے مسائل کہہ رہے ہیں وہ مسائل نہیں بنیں گے. دوسرا یہ تھا کہ جو راجن پور والی سائڈ کی بات کی ہے، میں گیا تھا اسپیشلی، سیکٹری صاحب مجھے لے گئے تھے، تو کوئی بڑے مسائل لوگ آگ لگانے کو کر رہے تھے. تو اس کی وجہ کیا تھی
اس سے پچھلے سال کی بات ہے، تو وہ جتنے ڈیلر حضرات تھے وہ وائٹ فلائی کی سپرے کے ساتھ اس کو کہہ رہے تھے کہ پنک آ جائے گا تو یہ بائیفینتھرین بھی ساتھ ڈالیں. ہر سپرے میں بائیفینتھرین ڈالی گئی، جس کی وجہ اگر ہم پیرتھرائڈ کا یوز کریں گے تو وہ ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کر دیتا ہے جو وائٹ فلائی کے لیے سوٹیبل ہے. تو وائٹ فلائی زیادہ اٹیک وہ زیادہ بڑھ گئی، اب اوپر سے ریٹ کم ہو گیا. اس وقت محرم کے بعد آ رہی تھی پکنگ پہلی، وہ 2200 روپے من ریٹ تھا. ایک سپرے کی کاسٹ تھی 3000 اسی وقت، ایک سال پہلے کی بات. تو اس وجہ سے انہوں نے آگے مینجمنٹ بھی چھوڑ دی اور کراپ بالکل تباہ ہو گئی. حالانکہ اس کے ریلیٹڈ بس وہ آپ کی بات کے کراپ مینجمنٹ کی وجہ سے مس مینجمنٹ چلا رہی ہوتی ہے اور اس کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب سے سوال کر سکتا ہوں؟ سر جی جی ڈاکٹر صاحب میں یہ بتائیں کہ یہ کراپ کے ایک طرف سائز بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو جب اس کے کپاس کا کاٹن کا بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اس کے بعد اس کی ییلڈ کیوں کم ہو جاتی ہے؟ یہ ایک بڑی غلطی ہے جہاں جو میں 45 اور 5 من کا نا، وہ یہ میں ہر کسی کو ہر وقت بتاتا ہوں. 24 گھنٹے یا ابھی بھی دیکھیں فون آ ہی جا رہے ہیں. تو میں کبھی الحمدللہ گریز نہیں کیا مجھے کچھ ہو یا نہ ہو. میں نے ہر کسی کی وہ یہ ہے کہ 2 طرح کی گروتھ ہونی ہے، ایک ہونی ہے ویجیٹیٹیو، ایک ریپروڈکٹیو. تو جو قد بڑھتا ہے نا وہ ویجیٹیٹیو گروتھ سے ہی بڑھتا ہے. تو 2 پودے نے ایک طرف جانا ہے، اگر وہ اس طرف چلا گیا تو یہ آپ کو پروڈکشن نہیں دے گا، دیکھنے کو اچھا لگے گا، فیلڈ ہرا بھرا نظر آئے گا، فروٹ نہیں ہاں ہوگا. جی. تو اس کا یہی مسئلہ ہے کہ اگر پودے کٹھے ہیں پھر بھی فروٹ کی طرف نہیں جائے گا، وہ ویجیٹیٹیو گروتھ کی طرف جائے گا اوپر کو. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کی گروتھ بغیر فروٹ کے ہونی نہیں چاہیے. جب فروٹ نہیں کر رہا آپ اس کی ہر چیز روک دیں، کھاد پانی جو بھی فروٹ کے ساتھ آپ اس کی گروتھ گروتھ ہونی چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ میکسیمم میں نے جو یہاں بھی ایکسپیریمنٹ کیا پچھلے سال، اگر 3 فٹ قد ہے اور 40 من پیداوار اس کی، یہ مشین سے پک کی گئی ہے اور ایک یعنی کہ لاکھ پودے پر ہیکٹر 45,000 ہم نے ایکڑ میں 4 انچ پہ اور لائن ٹو لائن 3 فٹ پہ لگا کے تو 40 من پیداوار لی ہم نے. مدبر شاہ صاحب ایک بات بڑی اہم یہ ادھر ہے ہی سی آ رہی ہے سر. ایک بات مدبر شاہ صاحب آپ دیکھیں نا، جو ہمارے جدید کاشتکار ہیں، جو اچھے کاشتکار ہیں، وہ اچھی پیداوار لے بھی رہے ہیں. جو بالکل